अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या आपने कभी सोचा है कि हमारे पास अल्लाह ताला की कोई तस्वीर क्यों नहीं है? क्यों हम उसको देख नहीं सकते हैं? ये हर नॉन मुस्लिम का सवाल होता है और इस्लाम लाने से पहले मेरा भी सवाल था। कई सवालों में से ये एक सवाल था और जब भी मैं मुसलमानों से इस बारे में पूछती थी तो कभी भी मुझे जो जवाब मिलते थे वो मुतमईन करने वाले नहीं मिलते थे, तसल्ली नहीं मिलती थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब हम खुद इस्लाम पढ़ना और समझना शुरू करते हैं, तब हमें लॉजिक्स और चीज़ें साफ समझ में आने लगती हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि दुनिया में जितने भी दीन हैं, वो सब इस्लाम से मुख्तलिफ हैं और उन सब के पास अपने बुतों, अपने रबों को पूजने के लिए उन फ़ोटो, पिक्चर्स कुछ ना कुछ होता है। लेकिन हमारे पास क्यों नहीं है? यहाँ किसी एक दिन की बात नहीं हो रही है कि सिर्फ़ उसके बारे में कहना है। जितने भी दीन हैं इस्लाम के अलावा, वो सब एक तरीके से अपने आप को एक सिस्टम, एक पिक्चर, एक मूर्ति में जोड़ लेते हैं और वो उसी तरीके को फॉलो करते हैं। और हम इस्लाम में इस चीज़ के लिए बहुत अलगाइदगी हासिल करते हैं और हमारे पास सबसे बेहतरीन या बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि जो क्रिश्चियंस हैं उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का भी बुत बनाया है नऊज़ बिल्लाह, और जिसको वो क्रॉस की तरह दिखाते हैं। न सिर्फ इतना, उन्होंने मरियम रज़ियल्लाहु अन्हा का भी स्टैचू बनाया है, आइडल बनाया है, जिसको वो मदर मैरी कहते हैं। और वो एक और गॉड में बिलीव करते हैं, दैट दे कॉल द डिवाइन गॉड द फादर ऑफ ईसा अलैहिस्सलाम, नऊज़ बिल्लाह। कहेंगे कि जो यहूद होते हैं, जो ज्यूज़ होते हैं, वो एक दीवार के पास जाते हैं और वो वहाँ जाके मन्नत मांगते हैं, अपना सर पटकते हैं और कई सारे रिचुअल्स परफॉर्म करते हैं। ऐसे ही हर रिलीजन की अपने अपने कस्टम्स होते हैं और इबादत करने के ज़रिए होते हैं, बट उनके पास उनके गॉड का प्रूफ होता है। इस्लाम में क्यों नहीं है? उसका एक बहुत लॉजिकल और बहुत क्लियर जस्टिफिकेशन है। आप इसको समझें और याद भी रखें कि हमको बनाने वाला कौन है? अल्लाह। अल्लाह अल खालिक। और हम कौन है? उसकी मखलूक। अगर मखलूक के हाथ में इतनी इजाज़त दे दी जाए कि वो अपने बनाने वाले को बना सके, तो नौज़ बिल्लाह वो बदबख्त हर वो गुस्ताखी करेगा कि वो अपने रब को हर तरीके से चेंज करेगा, नौज़ बिल्लाह। आपने गौर किया होगा कि जो लोग पिक्चर्स बनाते हैं, जो लोग आइडल्स बनाते हैं, अगर उनको उनके आइडल या पिक्चर में कोई खराबी नज़र आती है तो वो उसको चेंज कर देते हैं, उसको रब करते हैं, चेंज कर देते हैं। कभी उसकी आँखें, कभी नाक, कोई भी फीचर। नौज़ बिल्लाह ये हम भी करते हैं, नौज़ बिल्लाह। अगर हमें ये एबिलिटी अल्लाह ताला देता तो, लेकिन हमें नहीं दी है, अल्हम्दुलिल्लाह नहीं दी है। और ना हम इतने बदबख्त हैं, इतने जाहिल हैं, इतने सरकश हैं कि हम कोई कसर बाकी नहीं छोड़ते कंपटीशन करने के लिए। आप देखेंगे कि ये जो मार्केट होता है पिक्चर्स और आइडल्स का, ये एक तरह का कंपटीशन मार्केट है कि जो जितना ज़्यादा अच्छा पिक्चर बनाएगा, जो जितनी ज़्यादा अच्छी मूर्ति बनाएगा या आइडल बनाएगा, उसकी की ज़्यादा सेल होगी, वो उतना ज़्यादा कस्टमर्स के बीच पॉपुलर होगा। हम भी उस एक कंपटीशन का हिस्सा हो जाते हैं, नौज़ बिल्लाह। और हम इसलिए नहीं कंपटीशन करते कि हमें हमारे रब को बेटर दिखाना, इसलिए कि हमें अपने रब, नौज़ बिल्लाह, हमें अपने बनाने वाले को बेचकर पैसा कमाना, नौज़ बिल्लाह। ये बहुत संगीन और जाहिलियत का गुनाह है। आपने कभी सूरज को देखा है? जो सूरज होता है, शम्स, हम उसको अपनी इन नेकेड आई से, नॉर्मल आई से 30 सेकंड से ज़्यादा नहीं देख सकते हैं, मैक्सिमम 30 सेकंड्स। आप ज़रा ये सोचें कि जिसने सूरज को बनाया होगा उसका नूर किस कदर होगा। हम तो सोच भी नहीं सकते और हमें सोचना भी नहीं चाहिए, क्योंकि जब आप अपने दिल में उन वसवसों को बढ़ावा देते हैं जो शैतान आपके दिलों में डालता है कि आपका रब कैसा दिखता होगा, ज़रा सोच के देंगे नौज़ बिल्लाह, तो आप शिर्क की तरफ बढ़ने लगते हैं। अल्लाह इसको माफ़ नहीं करता। सेकेंडली ये कि हम मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में जानते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह भी कहा जाता है, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से डायरेक्ट बात की थी। दरअसल वो जो वाक़यात था उसमें अल्लाह ताला के कलमात थे जिससे उन्होंने बात की, लेकिन बस मूसा अलैहिस्सलाम ने ज़िद की थी कि या रब,
آپ نے مجھے بنایا ہے اور مجھے آپ کو دیکھنا ہے. اللہ تعالیٰ نے وہ بہت منع فرمایا کہ تم نہیں دیکھ سکو گے موسیٰ. تو موسیٰ علیہ السلام نے بہت ضد کی, اور اللہ کا پتہ نہیں کتنے فریکشنز میں, کتنے پرسنٹیج پوائنٹس میں, پرسنٹیج میں اگر آپ کاؤنٹ کریں تو وہ نور جب وہ دور پر آیا تو وہ پہاڑ چکنا چور ہو گیا, تہس نہس ہو گیا, کچھ نہیں بچا. اور موسیٰ علیہ السلام جو کریم اللہ تھے, اللہ کے نبی, اللہ کے رسول تھے, تو گش کھا کے بے ہوش ہو گئے, وہ بے ہوش ہو گئے. تو سوچے ہماری کیا مزال ہے, ہم کہاں اسٹینڈ کرتے ہیں. واٹ دا تھرڈ ریزن اینڈ ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ آئی سے میری نظر میں, کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو لوگ یہ پکچرس اور آئیڈلس بناتے ہیں, یہ سب چیزیں اس ٹائم کی یا اس پریکٹس یا اس سیلیبریشن کے بعد یہ سب کہاں جاتی ہیں؟ ٹریش میں, گاربیج میں, کوڑوں میں, نعوذ باللہ. کیوں؟ کیونکہ اس کا تو کوئی کام ہی نہیں ہے نا, وہ ختم ہو چکا. تو نعوذ باللہ ذرا اس چیز پہ غور کرے کہ اگر ہمیں یہ ایبلٹی ہوتی کہ ہم بھی یہ سب چیزیں کر سکتے تو کیا ہوتا. ہم عید کے بعد یا کسی بھی عبادت یا کسی اسپیشل ڈے کے بعد ہم بھی یہ جاہلیت میں ہوتے. نعوذ باللہ. ہمیں اس چیز پر بہت اللہ نے بخش دیا ہے, بہت بخش دیا ہے الحمدللہ, کہ یہ خیال بھی ہمارے دلوں میں نہیں ڈالا اللہ تعالیٰ نے کہ ان کا رب کیسا دکھتا ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ اس کی آنکھیں ہیں جن سے وہ دیکھ سکتا ہے, کیونکہ وہ البصیر ہے. لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اس کی آنکھیں ہمارے جیسی ہیں. اس کے پاس کان ہے جن سے وہ سنتا ہے, کیونکہ وہ السمیع ہے. لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ اس کے کان ہمارے جیسے ہیں. اللہ کن کہتا ہے, اللہ اپنے بندوں سے بات کرتا ہے, اپنے رسولوں سے بات کی ہے اس, لیکن اس کا ہرگز مطلب نہیں ہے کہ اس کا منہ, اس کی بات کرنے کا طریقہ ہمارے جیسا ہے. اللہ لکھتا ہے لوگوں کے امانات, لوگوں کے حساب, لوگوں کی نیکیاں, سب لکھتا ہے, لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے ہاتھ ہمارے جیسے ہیں. یہی بہت بڑا ڈفرینس ہے کہ یہ چیز ہمارے اور ہمارے رب کے بیچ کچھ کامن نہیں ہے, ورنہ اگر خالق اور اس کی مخلوق کے بیچ کوئی ڈفرینس نہیں ہوگا, دونوں سملر ہوں گے, تو ہم کس چیز کا کہ وہ وہاں ہے اور ہم یہاں ہیں؟ نہیں. یہی تو مین فرق ہے کہ اگر مخلوق اور خالق ایک جیسے دکھیں گے, سملیرٹیز ہوں گی, تو ڈفرینس ہی نہیں. اور یہی ہمارے لیے سب سے بڑا کیوریس پوائنٹ رہ جاتا ہے کہ ہم اس چیز کے لیے ہمیشہ کیوریس رہیں گے کہ ہمارا رب کیسا دکھتا ہے. اور اس کو پانے کے لیے, اس اجر, اس نیک, اس مقام کو پانے کے لیے ہمیں بہت محنت کرنی ہے اس دنیا میں, کہ ہم وہ مقام حاصل کر سکیں, کہ اللہ تعالیٰ جنت میں ہمیں بلائے اس کو دیکھنے کے لیے. اللہ کہے کہ جاؤ پوچھ کر آؤ میرا کون سا بندہ مجھ سے ملنا چاہتا ہے, جاؤ دیکھ کر آؤ کون میری راہ دیکھ رہا ہے, کون تڑپ رہا ہے مجھے دیکھنے کے لیے. اس نے اتنے بہترین عمال کیے تھے کہ وہ مجھ سے ملنا چاہتا ہے, اور وہ راستہ دیکھا ہے کہ کب میں اس کے لیے بلاوا بھیجوں. انشاءاللہ تعالیٰ میں, آپ اور ہم سب ان میں شمار ہوں گے جو اپنے رب کا دیدار کریں گے. تو یہ بہت سارے لاجیکل پوائنٹس ہیں جو آپ کو یاد رکھنے چاہیے. اور جب آپ سے کوئی سوال کرے کہ آپ کا رب کیوں نہیں دکھتا, کیوں نہیں دکھاتا خود کو, تو یقین رکھے اور یہ اس کو سمجھائے کہ یہی سب سے بڑا فرق ہے کہ وہ وہاں ہے اور ہم یہاں ہیں. اگر ہم اپنے رب کو دیکھ سکتے یا ہم اپنے رب کے امیجن کر سکتے تو ہم کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتے امیجنیشن کی کہ کس قدر ہم اس کو چینج کرتے ہیں. لیکن یاد ہے کہ امیجنیشن کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے, اور اللہ کی کوئی لمٹ نہیں ہے. اللہ از انفینائٹلی پاورفل. اللہ کی کوئی حد نہیں ہے, حد ہماری ہے اور ہماری سوچ کی ہے. اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ جب آپ لوگوں کو دعوت دیں یا جب آپ لوگوں سے اپنے دین پر بات کریں تو آپ کے پاس مضبوط پوائنٹس ہونے چاہیے. اور یہ یاد رکھیں الحمدللہ کہ ہمارے پاس یہ طاقت نہیں ہے کہ ہم اپنے رب کو بنا سکیں نعوذ باللہ, یا اس کا عکس بھی ہم امیجن کر سکیں. اور کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس مقام میں جائیں جہاں ہم اپنے رب کا دیدار کر سکیں. بہت بہت شکریہ.
تب تک کے لیے بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ.